मैं यतीम थी, किचन में पकौड़े तल रही थी जब मामी गुस्से से आई और बोली, आज फिर तेरा रिश्ता आया है। अगर तेरी शादी हुई तो मेरे बच्चों का हक तेरे जेस में चला जाएगा। यह कहकर उसने खोलता हुआ गर्म तेल मेरे चेहरे पर फेंक दिया। मेरा चेहरा बुरी तरह से झुलस गया। वो हंसी और बोली, अब कोई तेरा रिश्ता नहीं लाएगा। मेरी आखिरी उम्मीद भी ख़त्म हो गई थी। मैंने रात को सूरह रहमान पढ़कर पानी चेहरे पर लगाया और मुआवजे की दुआ करते सो गई। जब सुबह आंख खुली और शीशा देखा तो मैं उस दिन भी किचन में पकौड़े तल रही थी, जैसे हर जुमा को करती थी। गर्मी बहुत ज़्यादा थी और तेल का कड़कना मेरे कानों में वैसे ही गूंज रहा था जैसे घर वालों की आवाज़ें। तेज़, बेरहम और काटदार सच कहूँ तो मेरी ज़िंदगी पिछले कई सालों से एक ही जैसी थी। यतीमी का बोझ कंधों पर था और खिदमत एक ऐसा फ़र्ज बना दिया गया था जो मैंने मांगा ही नहीं था। बस खामोशी से सब सहती रही, जैसे यही मेरी किस्मत हो। मामू की छत तले पल रही थी, लेकिन कभी ऐसा महसूस ना हुआ कि मैं इस घर का हिस्सा हूँ। मामी की नज़रें हमेशा शक भरी रहती और ज़ुबान में ऐसी तलखी के बंदा जीते जी मर जाए। उस दिन भी जब चुपचाप काम में लगी हुई थी, घी की महक और प्याज की तेज़ आंखों को चुभो रही थी, मेरे हाथ खुद ब खुद जल रहे थे और दिमाग कहीं और था। शायद उसी ख्याल में कि आज कुछ लम्हे सुकून के मुयस्सर आएंगे, मगर वो लम्हा आया जो मेरी ज़िंदगी की पहचान बदल कर रख गया। दरवाज़ा ज़ोर से खुला और मामी अंदर दाखिल हुई। उसकी चाल में गुस्सा था, आवाज़ में जल्द। वो मेरी तरफ बढ़ते हुए बोली, फिर तेरा रिश्ता आया है। मैं हैरान हो गई। कुछ कहने ही लगी थी कि उसने बात मुकम्मल की। एक के बाद एक रिश्ता, जैसे तू कोई शहजादी हो। क्या दुनिया अंधी हो गई है? मैंने नज़रें झुका ली। बोली, मैंने तो कुछ नहीं किया मामी। हाँ, तूने कुछ नहीं किया। तेरे नसीब खुद तेरे दरवाजे पर आते हैं ना। वो आगे बढ़ी, आंखों में नफरत के शोले थे। अगर तेरी शादी होगी तो मेरे बच्चों का क्या होगा? तेरा जैसा हमारे हिस्से से जाएगा। नहीं होने दूंगी तुम्हारी शादी, ये कुछ भी हो जाए। मैं पीछे हटने लगी। दिल धक धक कर रहा था, लेकिन हाथ रुके नहीं। पकौड़े अभी भी तल रही थी, जैसे मेरे हाथों को भी अपनी फिक्र नहीं थी। बोल क्यों नहीं रही? अब बहरी हो गई है, उसने चीख कर कहा। और इससे पहले कि मैं कोई वजाहत देती, उसने चम्मच उठाया जिसमें खोलता हुआ तेल था और मैंने कुछ सोचा नहीं, कुछ समझा भी नहीं। एक लम्हा, एक हरकत और सब कुछ बदल गया। तेज़ गरम तेल मेरे चेहरे पर पड़ा और मैं ज़मीन पर गिर पड़ी। चीख निकली, इतनी तेज़ कि शायद पूरी गली ने सुनी होगी। मगर किसी ने ना दरवाज़ा खटखटाया, ना आवाज़ दी। बस वो हंसी मेरे कानों में गूंजती रही जो मेरे ऊपर खड़ी मामी ने हंसी थी। अब कोई तेरा रिश्ता नहीं लाएगा। ये अल्फाज मेरे दिल में पेवस्त हो गए। दर्द अपनी जगह था, मगर वो जुमला मेरे रूह में घुस गया। मैं तड़पती रही, चेहरा झुलस रहा था, आंखों से आंसू नहीं, तेजाब निकल रहा था। जल जैसे जलकर बदन से अलग हो रही थी। मेरी सांसें बुझल थी और मेरी चीखें दीवारों से टकरा कर वापस आ रही थीं। कोई दवा नहीं, कोई मरहम नहीं, बस तमाशा देखने वाली आंखें थीं। मामी हंसती रही जैसे उसने जंग जीत ली हो। देख लिया, अब ये चेहरा किसी शहजादे के ख्वाब में नहीं आएगा। ये बोझ अब सिर्फ हमारे सर पर है। अब मैं फर्श पर पड़ी हुई थी, कोई सुनाई दे रहा था, कुछ नहीं, जैसे दुनिया आधी मर चुकी हो। मेरी उंगलियां ज़मीन पर रेंगती रहीं, जैसे जैसे मैं खुद को समेटने की कोशिश कर रही थी। कोई अंदर की चीख कर कह रही थी, ये सब ख्वाब है, ये सब ख्वाब है। मगर ये ख्वाब नहीं था, ये हकीकत थी। मेरी हकीकत अस्पताल नहीं ले जाया गया। फ़ौरन मामी ने मुझे कमरे में घसीटा, एक पुराने बिस्तर पर डाल दिया और दरवाज़ा बंद कर दिया। कमरे में कोई आईना ही नहीं था और शायद यही बेहतर था। मैं ख़ुद को नहीं देखना चाहती थी। रात को जब कुछ होश आया तो मेरे लबों से बेख्तियार एक ही लफ्ज़ निकला, या अल्लाह। बस वही काफ़ी था। मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया, जैसे किसी ने दुनिया का दरवाज़ा बंद कर दिया हो। मेरी सांस चल रही थी, लेकिन ज़िंदगी कहीं और चली गई थी। जो चेहरा मेरी पहचान था वो अब मिट चुका था। जो ख्वाब मेरी आंखों में थे वो राख बन चुके थे। जो इज़्ज़त, जो रिश्ते, जो उम्मीदें थीं, सब एक पल में तेल की तरह, तेल की एक बूंद से जल गईं। आंख खुली तो रोशनी तेज़ थी। लम्हे भर के लिए लगा जैसे मैं ज़िंदा नहीं रही। जिस्म हिलाने की कोशिश की, लेकिन जैसे कोई बोझ मेरे वजूद पर रख दिया गया है हो। नाक में दवाइयाँ और जले हुए गोश्त की मिली जुली बदबू थी। आसपास अजनबी आवाज़ें थीं, डॉक्टर, उसके नर्सों की, और कहीं दूर से आती मामी की केटली आवाज़, पट्टी रोज़ चेंज करना वरना सड़ जाएगा चेहरा, वो किसी से कह रही थी। फिर एक और जुमला जो मेरे दिल के आर पार हो गया, ये बोझ बन चुकी है, अब उम्र भर इसी शक्ल में पड़ी रहेगी। मेरी पलकें धीरे धीरे उठीं और मैंने इर्द गिर्द देखा। सब कुछ धुंधला सा था। उन आँखों के आगे बंदी पट्टियों में से सिर्फ रोशनी छिनकर आ रही थी। मैंने कुछ कहना चाहा, मगर आवाज़ जैसे कि अंदर ही दफन हो चुकी थी। हलक खुश्क था, होठों पर पेड़ियाँ जम चुकी थीं। नर्स पास आई, तुम होश में आ गई हो। मैंने बामुश्किल सा हिलाया। मैंने नब्ज़ चेक की,
بہت ہمت والی ہو تم، زندہ بچ جانا خود ایک معجزہ ہے۔ لیکن مجھے نہیں لگ رہا تھا کہ میں زندہ ہوں، میری سانسیں چل رہی تھیں مگر زندگی کہیں اور دور رہ گئی تھی۔ شاید اسی لمحے جب وہ تیل میرے چہرے پر گرا، ماموں ایک بار آئے، خاموش بیٹھے، پھر چلے گئے۔ ان کی نظریں بھی پہلے جیسی نہیں تھیں، نہ وہ شفقت تھی نہ خاندانی تعلق، بس ایک الجھن تھی، جیسے میں اب ان کے لیے مسئلہ بن چکی ہوں۔ 2 دن بعد مجھے ہوش میں دیکھ کر مامی نے سب سے پہلے جو سوال کیا وہ تھا، چہرہ دیکھنے کے قابل بھی ہے یا مکمل راکھ بن چکا ہے؟ نرس نے جواب دیا، ابھی کہنا مشکل ہے، پٹیاں نہیں ہٹا سکتے، زخم گہرے ہیں، تو بس دعا کرو مر جائے، ہمارے نصیب میں سکون آ جائے گا۔ یہ الفاظ کسی تیز دھار چھری کی طرح میری سماعت میں اترتے گئے۔ میں بستر پر لیٹی تھی لیکن ہر لفظ میری سانسوں کو لے توڑ رہا تھا۔ چند ہفتے لگیں گے، انفیکشن کنٹرول میں آ جائے گا، اگلا مرحلہ طے کریں گے۔ میں خاموش تھی، نہ کوئی سوال نہ گلا، میں اندر سے سن ہو چکی تھی۔ ایک نرس جس کا نام صبیہ تھا تھوڑی ہمدرد تھی، رات کو آ کر میرے سرانے بیٹھی، میرے ہاتھ پکڑ کر کہتی، اللہ کے بندے کمزور نہیں ہوتے، تم بھی نہیں ہو۔ میں کچھ نہیں بولتی، بس سن کر آنکھیں بند کر لیتی۔ صبیہ میرے لیے ایک اجنبی سایہ بن گئی تھی جو اندھیرے میں کچھ روشنی لے کر آیا تھا۔ 5ویں دن مجھے بیٹھنے کی اجازت ملی، پیٹھ کے نیچے تکیے رکھے گئے اور میں آہستہ آہستہ اٹھ بیٹھی۔ کمرے میں ایک آئینہ تھا جس پر اخبار چپکایا گیا تھا، شاید کسی نے میری خاطر ایسا کیا تھا یا شاید وہ بھی نہیں چاہتے تھے کہ میں خود کو دیکھوں، لیکن میرا چہرہ دیکھنے کی ہمت مجھ میں نہیں تھی۔ میں جانتی تھی سچ ہے، بھاگنا ممکن نہیں، مگر اس وقت اس سچ کا سامنا کرنے کی ہمت میرے پاس نہیں تھی۔ میں نے ان دنوں میں اپنے آپ سے بات کرنا سیکھ لیا۔ جب کوئی نہیں ہوتا میں اپنی سوچوں سے کہتی، حورین یہ تم ہو، اور جواب میں خاموشی ملتی۔ ایک دن میرے ماموں کی بیٹی صبیہ نے قرآن کا ایک چھوٹا سا نسخہ میرے تکیے کے نیچے رکھا، بولی، جب کچھ نہ سمجھ آئے اسے کھول لینا، رب سب سمجھا دے گا۔ وہ اپنی ماں جیسی بالکل نہیں تھی۔ میں نے پہلی بار انگلیوں سے صفحات چھوئے اور ایک دن آیت پر رک گئی، بے شک ہر تنگی کے ساتھ آسانی ہے۔ پہلی بار دل میں کوئی جذبہ ابھرا، جیسے کچھ اندر ہل رہا ہو، وہ لفظ میرے لیے جیسے مرہم تھے۔ 10 دن گزر چکے تھے، ڈاکٹر نے پٹیاں ہٹانے کا عمل شروع کیا۔ ایسا کریں، نرس نے کہا، اس سے تکلیف ہوگی، لیکن مجھے جسمانی درد سے اب خوف نہیں تھا۔ جو کچھ باقی تھا وہ اندر ٹوٹ چکا تھا۔ پٹیوں کے نیچے سے ہوا کا ہلکا سا لمس آیا اور پہلی بار میرے چہرے کو تھوڑی راحت ملی۔ اب تمہیں کچھ دن کے بعد آئینہ دکھایا جا سکتا ہے، ڈاکٹر نے کہا۔ میں نے سر ہلایا لیکن دل میں خوف کی دیوار پھر کھڑی ہو گئی۔ اسی رات کمرے میں کوئی آیا، میں نے محسوس کیا کہ وہ مامی ہے، اس کے قدموں کی چاپ، اس کی مخصوص سانسوں کی آواز۔ اس نے میرے سر کے قریب آ کر کہا، تیری وجہ سے ہمارے خاندان میں تھو تھو ہو رہی ہے، سب پوچھ رہے ہیں کیا ہوا۔ میں خاموش رہی۔ وہ بولی، بس دعا کر تجھے کوئی قبول کر لے، ورنہ عمر بھر اسی کمرے میں سڑتی رہنا۔ دروازہ بند ہوا اور میں نے اپنے دل میں ایک اور چیخ سنی، وہ چیخ جو زبان پر نہیں آتی لیکن روح کو چیر دیتی ہے۔ میں نے دوبارہ قرآن کھولا اور اس بار سورہ رحمان پر رک گئی، لفظ لفظ پڑھا، دل سے پڑھا۔ یہ الفاظ میرے زخموں پر مرہم تھے۔ ہسپتال سے واپسی میرے لیے واپسی نہیں تھی، بلکہ جیسے ایک اور قید کا آغاز تھا۔ کمرہ وہی تھا، پرانی دیواریں، بوسیدہ بستر اور ایک کھڑکی جیسے روشنی کم اور گرد زیادہ آتی تھی۔ صرف ایک نئی چیز تھی، وہ خاموشی جو اب بہت کچھ کہہ جاتی تھی۔ مامی نے مجھے صحن کے پچھلے حصے میں ایک الگ کمرہ دے دیا، کہا لوگوں کو تمہارا چہرہ نہ دکھائی دے، ہم پر حرف آتا ہے، دروازے کے باہر سے تالا لگایا جاتا اور دن میں ایک بار کھانا اندر رکھا جاتا۔ ماموں اب میری طرف دیکھنے سے بھی کترانے لگے۔ میں نے اس کمرے میں وقت کو روکنے کی کوشش کی، دیوار پر تاریخیں لکھنا شروع کیں۔ جب بھی نیا دن آتا دیوار پر ایک اور نشان لگا دیتی، گنتی کے دن جیسے قید کی سزا ہو۔ ایک دن کمرے میں ایک پرانی الماری کھولی تو اس میں ایک قرآن شریف مل گیا، مٹی میں لپٹا ہوا مگر محفوظ، جیسے برسوں سے میرا انتظار کر رہا ہو۔ میں نے وہ قرآن اٹھایا، چوم کر سینے سے لگایا اور اسی دن سے میں نے سورہ امام کو اپنی زندگی کا مرکز بنا لیا۔ پہلی بار پڑھا تو آواز میری اپنی نہ لگی، زخموں کی تکلیف سے سانسیں ٹوٹتی تھیں، مگر ہر آیات میں کوئی ایسا سحر تھا جو میرے اندر کی آگ کو ٹھنڈا کر دیتا۔
फ़ाबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, जिसका तर्जमा था तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुठलाओगे। मैं रुक कर यह आयत बार बार दोहराती जैसे अपने आप से सवाल कर रही हूँ, और हर बार जवाब खामोशी से मिलता कि मैं ज़िंदा हूँ। बस यही सबसे बड़ा एहसान है। एक दिन मैंने पानी की बोतल पर सूरह रहमान का दम किया, फिर उसे आहिस्ता आहिस्ता चेहरे पर लगाया। जलन तो महसूस हुई, मगर अंदर से जैसे कोई ठंडी हवा चलने लगी हो। मैंने रोज़ यह मामूल बना लिया, न दवा थी न कोई मरहम, ये कुरान मेरा इलाज बन गया। कभी कभार दिल में ख्वाहिश जागती कि शायद सब कुछ वापस आ जाएगा, फिर खुद को रोक लेती, नहीं ये दुनिया के ख्वाब हैं, मुझे बस सुकून चाहिए। रात को जब घर सो जाता तब मैं जागती, टार्च की हल्की रोशनी में कुरान खोलती और घंटों तक तिलावत करती। आंखों से आंसू बहते, लेकिन ये वो आंसू होते जो अंदर की गंदगी को धो देते थे। मामी कभी कभार दरवाजे के बाहर से आवाज़ देती, इतना पढ़ने से चेहरा वापस नहीं आएगा, अल्लाह भी तेरी शक्ल देखकर मुंह मोड़ लेगा। मैं चुप रहती। अब इन बातों का असर कम हो चुका था। अब जब भी कुछ कहना होता मैं हाथ उठा लेती, या अल्लाह तू सब जानता है, बस जो बेहतर है वो कर दे। चंद दिन बाद मामी मुझे अस्पताल लेकर गई। डॉक्टर ने कहा जल्द कुछ बेहतर हो रही है, मगर बहुत सुस्त रफ्तारी से मामी ने सुना और तंजिया अंदाज में बोली, मौजे का पानी लगा रही है, बस अल्लाह इसे हूर बना दे। डॉक्टर खामोश रहा। मैंने नज़रें झुका लीं, दिल में बस वही आयत दोहराई, और तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। एक दिन मामू कमरे में आए, हाथ में एक पुरानी चादर थी। वो बोले, ये तुम्हारी माँ की थी, तुम्हें याद हो। तो मैंने चादर थामी और पहली बार कुछ महसूस किया, जैसे माजी का लम्स जो मेरे ज़ख्मों पर एक नरम पर्दा डालने आ गया हो। उसी रात ख्वाब में मेरी माँ आई, सफ़ेद लिबास में मुस्कुरा रही थी। वो कुछ बोली नहीं, बस मेरे हाथ पर हाथ रखा और गायब हो गई। मैं चौंक कर उठी और फ़ौरन कुरान खोला। दिल कह रहा था ये इशारा है, हार मत मानना। अब दिन का आगाज़ सूरह रहमान से होता और रात का अख्ताम उसी पर कभी कभी मैं इतनी थक जाती कि आयत दरमियान में रह जाती, मगर नींद जैसे दुआ के हिसार में आ जाती। एक रात जब तिलावत मुकम्मल की तो नींद जल्द आ गई। नींद में जैसे कोई दरवाज़ा खुला और मैं किसी अजनबी रोशनी की तरफ चलने लगी। आसपास कुछ नज़र नहीं आ रहा था, सिर्फ एक हल्की सी सफ़ेद रोशनी थी जो बढ़ती जा रही थी। फिर उसी रोशनी के बीच एक चेहरा उभरा, ना मर्द ना औरत, बस एक नूरानी चेहरा, आंखों में सुकून, होंठों पर मुस्कुराहट। उसने आहिस्ता से कहा, सब्र ख़त्म होने को है, बस एक आजमाइश बाकी है। मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा, कुछ कहना चाहा, लेकिन ज़ुबान बंद थी। वो हल्की आवाज़ मेरे दिल के अंदर उतर गई। उसने अपना हाथ मेरी तरफ बढ़ाया, लेकिन छुआ नहीं, बस एक लम्स का एहसास हुआ और फिर वो ख्वाब टूट गया। आँख खोली तो पसीना पसीना हो चुकी थी मैं, सांस बेतरतीब थी मेरी, दिल जैसे पसलियाँ तोड़ रहा हो। कमरे में अंधेरा था, मगर मुझे लगा जैसे वहाँ अब भी कुछ रोशनी बाकी है। मैंने फ़ौरन कुरान खोला और सूरह रहमान की तिलावत शुरू की। अल्फाज जैसे मेरे इर्द गिर्द गूंजने लगे। उस रात मेरी आवाज़ में कुछ और ही ताकत थी। सुबह होने तक मैं जागती रही। मैंने वज़ू किया और पहली बार खिड़की के बाहर सूरज की रोशनी को देखा। वह आम रोशनी नहीं लग रही थी, जैसे कोई इशारा हो। मैंने खिड़की का पर्दा हटाया और बाहर देखती रही। परिंदे उड़ रहे थे, हवा में हल्की सी खुशबू थी, शायद कहीं दूर कोई फूल खिला था, या शायद मेरे अंदर कोई नया एहसास। अगले दिन सबिया आई तो मैंने उससे कहा, एक ख्वाब देखा, अजीब सा, लेकिन जैसे सच्चा हो। उसने पूछा, क्या देखा ख्वाब में तूने? मैंने नज़रें झुकाई। किसी ने कहा, सब्र ख़त्म होने वाला है, सिर्फ एक आजमाइश बाकी है। सबिया खामोश हो गई, फिर बोली, कभी कभार ख्वाब असल ज़िंदगी से ज़्यादा सच्चे होते हैं, शायद अल्लाह तुम्हें तैयार कर रहा है। उस रात जब मामी खाना रखने आई तो उसने कहा, अब क्या नई दुआएं शुरू कर दी हैं, किसी और जिनको ख्वाब में बुला लिया हो? मैंने सिर्फ कहा, जो रब सब्र देखता है वो सिला देना भी जानता है। वो हंसी और दरवाज़ा बंद करके चली गई। मैंने उस दिन एक नई डायरी निकाली। पहला सफ़ा लिखा, अगर यह आखिरी रात है दुख की तो अगली सुबह रोशनी होगी। मैंने उसके बाद हर दिन सूरह रहमान के बाद एक जुमला लिखना शुरू किया, अपने दिल की बात, बग़ैर किसी शिकायत के, जैसे एक मकालमा हो मेरे और मेरे रब के बीच। 5 दिन बाद डॉक्टर दोबारा चेकअप के लिए आए। उन्होंने चेहरे की नई तस्वीर ली और रिपोर्ट तैयार की। कुछ देर बाद उनकी आवाज़ आई, रिस्पॉन्स सुस्त है, लेकिन उम्मीद बाकी है, कुदरती रेजरेशन हो रही है। सबिया ने हल्के से मेरे हाथ पर हाथ रखा, ये वो आजमाइश हो सकती है। मैंने सर हिलाया। मेरे अंदर अब खौफ नहीं था, बल्कि इंतज़ार था, जैसे कुछ नया जन्म लेने वाला हो।
اگلی صبح مامی گھر میں مہمانوں کی بات کر رہی تھی۔ میں نے دروازے کے درد سے سنا، اب یہ شکل دکھانے کے لائق نہیں رہی، کسی نے رشتہ لایا تو خود انکار کر دیں گے۔ پہلے ایسے الفاظ ظاہر لگتے تھے، اب جیسے خالی ہو چکے تھے۔ اسی شام میں نے کمرے میں بیٹھ کر ایک آئینہ مانگا۔ صبیہ نے حیرانی سے پوچھا، دیکھنا چاہتی ہو؟ میں نے کہا ابھی نہیں، لیکن وقت آنے پر مجھے ہمت چاہیے ہوگی۔ وہ بولی، جب تم کہو میں لے آؤں گی۔ میں نے اس رات ایک اور دعا کی، اس بار کوئی الفاظ نہیں تھے، بس آنکھیں بند کیں اور دل سے کہا، بس وہ دے جو میرا یقین بچا لے۔ ایک نئی تبدیلی یہ آئی کہ اب میں نے چہرہ چھپانے کی بجائے چہرے کو قبول کرنا سیکھنا شروع کیا۔ صبیہ نے کہا، تم چاہو تو ہلکا سا آئینہ دیکھ سکتی ہو، دھندلا جیسے دھوپ میں عکس ہوتا ہے۔ میں نے سوچا، پھر انکار کر دیا، جب پورا چہرہ دیکھوں گی تو مکمل روشنی میں دیکھوں گی۔ ابھی نہیں۔ میں نے ہاتھوں سے اپنا چہرہ چھو کر اس کی شکل تصور میں لانی شروع کی۔ انگلیاں کہیں سے نرم، کہیں سے سخت، جلد پر چلتی تھیں۔ اب میں خود کو پہچاننے کی کوشش کرنے لگی تھی، بغیر آئینے کے۔ رات کو خواب میں پھر آیا، اس بار وہ چہرہ دور سے دکھائی دیا۔ کچھ نہیں بولا، بس اشارہ کیا، جیسے کہہ رہا ہو بس قریب ہو تم۔ میں نے جھانک کر پہلی بار مسکرا کر آسمان کی طرف دیکھا۔ دل کہتا تھا کوئی امتحان باقی ہے، لیکن اب ڈر نہیں لگتا تھا۔ اب بس ایک خواہش تھی آئینہ کا سامنے کرنے کی۔ شاید وہ دن دور نہیں، بس ایک لمحہ باقی ہے اور اس بار میں تیار ہوں۔ صبح حسب معمول آواز آئی، اٹھ جا، رشتے والے آ رہے ہیں۔ یہ الفاظ سن کر جسم جیسے ساکت ہو گیا، میرے اندر ایک عجیب سا سکوت پھیل گیا۔ میں نے نہ پوچھا کون آ رہا ہے، نہ یہ جاننے کی خواہش کی کہ کیوں آ رہا ہے۔ بس دل کی ایک دھڑکن ٹوٹ گئی، جیسے کچھ برا ہونے والا ہو۔ میں نے چپ چاپ وضو کیا، سورہ رحمان کی تلاوت کی اور خاموشی سے وہیں سفید چادر اوڑھ لی جو برسوں سے میرے دکھوں کی ساتھی تھی۔ کچھ ہی دیر میں سین کی طرف سے باتوں کی آوازیں آنے لگی، کہے، سوال جواب، چائے کی چسکیاں۔ صبیہ آئی، بولی، وہ لوگ تمہیں دیکھنا چاہتے ہیں، تیار ہو جاؤ۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھا، وہ کچھ کہنا چاہتی تھی لیکن رکی رہی۔ تم چادر میں رہنا، نظر نیچی رکھنا اور کچھ نہ کہنا، اتنے دھیرے سے کہا جیسے خود بھی اس واقعے کو نہ چاہتے ہوئے دیکھ رہی ہو۔ مامی دروازے پر کھڑی تھی، اس نے مجھے آنکھ سے اشارہ کیا، جلدی آ، دیر ہو رہی ہے۔ میں چادر اوڑھ کر سین میں گئی۔ سب کی نظریں ایک پل مجھ پر ٹھہر گئیں، پھر ایک دم ماحول میں عجیب خاموشی چھا گئی۔ سامنے بیٹھے لڑکے کے والدین نے نظریں چرائی، ایک عورت نے آنکھیں مٹکائیں، جیسے دل ہی دل میں کچھ طے کر لیا ہو۔ یہی لڑکی ہے، اس عورت نے مامی سے کہا۔ ہاں جی یہی ہے، تھوڑی کمزور ہے مگر دل کی بہت صاف ہے۔ مامی نے جھوٹ کا لبادہ اوڑھ کر کہا۔ وہ بولی، تصویر سے تو مختلف لگ رہی ہے۔ مامی نے دانت پیستے ہوئے میری طرف دیکھا، پھر بغیر اجازت میری چادر سرکائی۔ دیکھنے جی، شکل صورت جیسی بھی ہے، قسمت اچھی ہے۔ مجھے لگا وقت رک گیا ہے۔ چادر گرنے کے لمحے میں جو ہوا چلی، اس نے میری روح کو چھو کر ہلا دیا۔ سامنے بیٹھی عورت نے ایک نظر ڈالی، پھر نظریں ہٹا لیں۔ مرد خاموشی سے اٹھ کھڑے ہوئے، ہم سوچ کر بتائیں گے، وہ بس اتنا کہہ سکے اور دروازے کی طرف بڑھے۔ مامی پیچھے سے آوازیں دیتی رہی، بیٹی ہے ہماری، بیکار تو نہیں ہے، بس حادثہ ہو گیا تھا پر دل صاف ہے۔ دروازہ بند ہوا اور اس کے بعد مامی کا کہکہا سنائی دیا، میں کہتی تھی نہ، کوئی بھی قبول نہیں کرے گا تجھے، اب ہوش آ گیا ہوگا تجھے۔ میں پلٹ کر کمرے میں آ گئی۔ کوئی آنسو نہیں تھا، کوئی چیخ نہیں تھی، بس ایک سناٹا تھا جو روح کو چیر رہا تھا۔ دیوار کے کونے میں بیٹھ گئی۔ وہ دیوار جس پر میں نے دن گنے تھے، آج اس پر ایک نیا نشان لگایا، رشتہ نمبر 3، انکار۔ رات کو پھر سورہ رحمان کھولی۔ اس بار آواز لڑکھڑا رہی تھی میری، لیکن آیتیں میری رہنمائی کر رہی تھیں۔ میں نے پانی پر دم کیا، آنکھوں پر لگایا اور بس ایک ہی دعا مانگی، یا اللہ، جو دکھ دے وہ بھی تیرا فیصلہ اور جو سکون دے وہ بھی تیرا کرم، مگر مجھے اپنا قرب دے دے، باقی سب تیرے حوالے۔ میں نے آئینوں کو ہاتھ لگایا، اس پر ابھی بھی اخبار چپکا تھا۔ میں نے ہاتھ روک لیا، نہیں، ابھی نہیں، ابھی مجھے وہ عکس نہیں دیکھنا جو میرے اندر کا یقین توڑ دے۔ اگلی صبح صبیہ نے بتایا، تمہارے چہرے کے زخم سکڑ رہے ہیں، شاید جلد کوئی تبدیلی محسوس ہو۔ میں نے کہا، کیا معجزے صرف شکل میں ہوتے ہیں؟ اس نے مسکرا کر جواب دیا، کبھی کبھی دل کی جلد بھی نرمی مانگتی ہے، تم وہ معجزہ ہو جو اندر سے ہو رہا ہے۔ اس کے بعد ہر دن میں تھوڑا تھوڑا کر کے بدلتی گئی۔ قرآن میرا ساتھی تھا اور سورہ رحمان میرا ہتھیار۔ وہ لوگ چلے گئے لیکن میری غیرت جاگ گئی۔ میں نے کہا، اب اگر زندگی میں کوئی آئے گا تو وہ میرے چہرے سے نہیں، میرے صبر سے محبت کرے گا، اور وہ لمحہ شاید اب زیادہ دور نہیں۔ اب میں رب کے ہاتھوں سے خود کو بنتے دیکھ رہی ہوں، خاموشی سے، یقین سے اور پورا اعتماد کے ساتھ،
घर के पुराने संदूक में मेरी कुछ किताबें पड़ी थीं, गर्द में लिपटी हुई, मगर अल्फाज अभी भी ज़िंदा थे। मैंने उन किताबों को साफ़ किया जैसे ख़ुद को दोबारा ज़िंदा कर रही हूँ। मामू के नाम पर रजिस्टर्ड पुराने मोबाइल को मैंने सॉफ्टवेयर अपडेट किया और एक ऑनलाइन तालीमी प्लेटफार्म पर मुफ्त कोर्सेज तलाश किए। दुनिया को अब मेरा चेहरा नहीं चाहिए था, मुझे सिर्फ अपने हुनर को आवाज़ देनी थी। मैंने फ्रीलांसिंग के मुतालिक पढ़ाकर ग्राफिक डिज़ाइन, सोशल मीडिया मैनेजमेंट, कंटेंट राइटिंग, जो भी हाथ आया उसमें ख़ुद को आजमाती गई। दिन में मामी की आवाज़ें सुनाई देती थीं, बेकार पड़ी रहती है, बस नेट पर फजूल घूरती रहती है। मैंने जवाब नहीं दिया, सिर्फ काम करती रही। पहला क्लाइंट मिला, अमेरिका से था। उसने कहा, यू आर राइट लाइक समवन हु हैज़ सीन द वर्ल्ड इन साइलेंस। मैंने हंसते हुए जवाब दिया, मे बी साइलेंस इज़ द बेस्ट टीचर। 5 दिन में उसने दूसरा काम दिया, फिर तीसरा काम बढ़ने लगा और मेरी खुद एतमादी में एक दिन मामू ने पूछा, ये लैपटॉप कहाँ से आया है? मैंने कहा, अपने पैसों से लिया है। काम के लिए वो खामोश रहे, जैसे कुछ कहना चाहते हों, फिर पलट गए। मामी ने सुना तो बोली, हाँ, एक झुलसे हुए चेहरे वाली को क्या कमाने लगी? कोई रहम खा रहा होगा तुझ पर। मैंने मुस्करा कर कहा, हो सकता है, लेकिन उस रहम में रिस्क भी है। उसे गुस्सा आया, दरवाज़ा ज़ोर से बंद करके चली गई। अब मेरे कमरे की शक्ल बदलने लगी। एक मेज़, लैपटॉप, एक छोटा पंखा और दीवार पर मेरी काम की लिस्ट में हर रोज़ नया कुछ सीखती। कभी नई ऐप, कभी नई स्ट्रेटजी। मेरे क्लाइंट्स की लिस्ट लंबी हो रही थी और इनके तबसरे मेरे लिए आईना बन गए थे। एक दिन एक खातून क्लाइंट ने मुझे कहा, यू आर मोर रिलायबल दैन मोस्ट फेसेस आई हैव सीन। मैंने सोचा शायद अब मुझे अपना चेहरा साबित करने की ज़रूरत ही नहीं। एक दिन मोहल्ले के एक बच्चे का स्कूल फ़ीस ना होने की खबर मिली। मैंने खामोशी से उसकी फ़ीस भिजवा दी। मामी को खबर लगी तो उसने ताना दिया, वाह, अब खैरात भी देने लगी हो। मैंने कहा, जब हाथ काम करता है तो दिल को सुकून चाहिए। अब मैं खामोशी से कमाती और चुप चुप बांटती। सूरह रहमान अब भी रोज़ पढ़ती थी, बस अब उसके साथ अमल भी जोड़ चुकी थी। एक रोज़ सबिया ने कहा, अब तुम पहले जैसी नहीं लगती, तुम्हारे अंदर कोई रोशनी है जो बाहर आ रही है। मैंने जवाब दिया, ये रोशनी कुरान की है और काम के दोनों मिलकर मुझे न्याय बना रहे हैं। पहली बार मुझे लगा कि मैं अपनी कदर खुद लिख रही हूँ और यह तहरीर किसी आईने की मोहताज नहीं। कई महीने हो चुके थे फ्रीलांसिंग करते हुए और अब मेरे पास मुस्तकिल क्लाइंट्स की एक फहरिस्त थी। सब कुछ अपनी रूटीन में चल रहा था, काम, तिलावत, पढ़ाई और एक खामोशी सी तसल्ली जो हर दिन के आखिर में सूरह रहमान से जुड़ती थी। तभी एक दिन एक नया प्रोजेक्ट आया। प्रोफाइल देखी तो क्लाइंट का नाम था आयान शाह, न्यूयॉर्क से था, उर्दू और इंग्लिश दोनों में काम करवा रहा था। है हुरैन, योर राइटिंग सैम्पल्स आर इम्प्रेसिव, कैन वी डिस्कस कंसेप्ट फॉर माई ब्रांड। मैंने रस्मी जवाब दिया, श्योर, सेंड मी योर ब्रीफ एंड टाइम लाइन। शुरू में वो बिल्कुल बाकी क्लाइंट्स जैसा लगा। बातचीत में शाइस्तगी थी, वक्त की पाबंदी और अदायगी बर वक्त। लेकिन चंद दिन बाद अंदाज बदलने लगा। आप लिखती नहीं, महसूस करवाती हैं। आपके अल्फाज पढ़कर लगता है कि किसी ने दिल की ज़ुबान सीख ली है। मैंने पहले तो ये सब तारीफ़ें पेशावराना अंदाज में लिया, लेकिन फिर एक दिन उसने कहा, मेरा दिल करता है आपसे बगैर काम की बातें भी करूं, सिर्फ आपको सुनूं। ये जुमला पढ़कर मेरा दिल जैसे एक पल को रुक गया। मैंने स्क्रीन को देर तक देखा, फिर सादा से जवाब दिया, ये प्रोफेशनल प्लेटफॉर्म है सर। उसने फ़ौरन जवाब दिया। अफसोस हुआ, लेकिन बात दिल की थी इसलिए रोक ना सका। मादरत अगर बुरा लगा हो, पता नहीं क्यों मैं उस पर खफा नहीं हो सकी। शायद इसलिए कि उसके अल्फाज में वो आमपन नहीं था जो लोग चेहरा देकर बात में लाते हैं। वो मुझे सिर्फ मेरी तहरीर से जानता था और शायद मेरी असल वही थी। कुछ दिन खामोश रही, फिर खुद ही मैसेज आ गया, क्या आपको लगता है किसी का चेहरा न जानकर भी उससे बात की जा सकती है? मैंने सोचा, फिर लिखा, अगर नियत साफ़ हो तो चेहरा सानवी होता है। उसने फ़ौरन लिखा, तो फिर मुझे इजाज़त दीजिए, मैं आपकी सोच को समझना चाहता हूँ। मैं गड़बड़ा गई। मैंने जवाब नहीं दिया, लेकिन अंदर कहीं अजीब सा सुकून था, जैसे किसी ने मेरे अंदर की दीवार पर दस्तक दी हो। फिर दिन गुजरने लगे और हम अक्सर रात को मैसेज करते। वो कभी मज़हब की बात करता, कभी अदब की, कभी माशरती रवैयों पर गुफ्तगू होती और कभी सिर्फ मौसम पर। एक रात उसने कहा, हुरैन, तुमने कभी अपने बारे में कुछ बताया नहीं। मैंने उसे एक ढका झुपा सा जवाब दिया, मैं बस एक आम सी लड़की हूँ जिसने कुछ गैर मामूली हालात में जीना सीखा है। आयान ने कहा, तो फिर तुम आम नहीं,
बल्कि ख़ास हो। उस रात मैं देर तक जागती रही, मेरे हाथ कुरान पर थे और दिल में बेचैनी। या अल्लाह, अगर ये शख्स मेरे लिए नहीं तो इसे मेरे दिल से दूर कर दे, और अगर है तो कोई इशारा दे दे। अगले दिन उसने पैगाम भेजा, आज सुबह सूरह रहमान की तिलावत सुन रहा था, पता नहीं क्यों तुम याद आई, जैसे तुम्हारी आवाज़ इन आयात के साथ जुड़ी हो। मेरा हाथ रुक गया, मैंने कुछ जवाब नहीं दिया, लेकिन आंखें भीग गईं। मैं जानती थी इसे सच पता नहीं, इसे नहीं मालूम कि जिसके वो बातें कर रहा है वो माशरे की नज़र में बोझ है। मैंने एक दिन फैसला किया कि इसे उसे फासले का एहसास दिलाऊं। अयान, मैं बस एक फ्रीलांसर हूँ। मैं ज़ाती ज़िंदगी में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो शायद आपको उलझा दें, फिर भी जानना चाहूँगा। उलझनों में ही तो इंसान असल पहचानता है। मैंने कुछ नहीं कहा और बस राब्ता कम कर दिया। वो दिन कोई पैगाम नहीं आया, 2 दिन कोई पैगाम नहीं आया। तीसरे दिन उसने लिखा, तुम्हारी खामोशी का मतलब मैं समझता हूँ, लेकिन फिर भी अगर कभी लगे कि मैं सुनने के काबिल हूँ तो बिला झिझक बात करना। पहली बार किसी ने मेरे इनकार को भी एहतराम दिया था। मैंने अपने दिल को सख्ती से थामा नहीं। हुरैन, ये वो दुनिया नहीं जहाँ ख्वाब सच्चे होते हैं। लेकिन दिल ने एक और सवाल किया, अगर रब चाहे तो क्या ख्वाब भी मुकद्दर नहीं बन सकते? मैंने उस रात दोबारा सूरह रहमान पढ़ी, लेकिन इस बार एक जुमला मेरे दिल में लिखा गया, अयान, शायद सच में अजनबी नहीं, सिर्फ देर से आने वाला अपना हो। अब मुझे समझ आ रही थी कि कुछ अजनबी रूह को ऐसे छू लेते हैं जैसे बरसों का रिश्ता हो, मगर दिमाग अब भी डर रहा था कि जब सच सामने आएगा, वो चेहरा देखेगा तो शायद पलट जाएगा। काम मुकम्मल होने के बाद अयान ने मुझे कॉल पर लेने का कहा, वीडियो कॉल नहीं, सिर्फ ऑडियो में। मैंने सोचा कि मामूली बात है, लेकिन दिल बेकाबू होने लगा। फिर अचानक उसने कहा, हुरैन, क्या कभी ऐसा हो सकता है कि हम मिलें, बस आमने सामने बैठकर खामोशी से बात करें? मेरा दिल जैसे एक लम्हे को ठहर गया। मैंने कमरे की दीवारों को देखा, हाथ खुद ब खुद चेहरे पर चला गया जैसे वो अब भी जल रहा हो। मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ, क्या ये मुमकिन है? उसने जुमला दोहराया, लेकिन इस बार नरम लहजे में, जैसे डर रहा हो कि मैं नाराज़ ना हो जाऊं। मेरी उंगलियों की बोर्ड पर ठहरी रही। मैंने जवाब लिखा, मेरी हकीकत तुम्हें मायूस कर सकती है अयान। उसने चंद लम्हों बाद लिखा, कभी किसी की रूह देखी है? मैंने देखी है तुम्हारी। मैंने मोबाइल रखा और आंखें बंद कर ली। सांस सीने में अटक गई थी। बरसों बाद किसी ने मुझे ऐसे अल्फाज दिए थे जो जिस्म के बजाय दिल पर उतरते थे। उस दिन मैंने आईने को देखा, पहली बार इतनी देर तक अखबार का कोना हटा और सिर्फ आंखों का अक्स देखने की हिम्मत की। दिल में सवाल उठा, अगर वो मुझे इस हालत में देखे तो क्या पलटेगा? मैंने फ़ौरन अखबार वापस चिपका दिया और ज़मीन पर बैठ गई। उसी रात अयान का एक और पैगाम आया, अगर तुम सामने आ जाओ और तुम्हारा चेहरा वो ना हो जो दुनिया चाहती है, तब भी मैं तुमसे मोहब्बत करूँगा, क्योंकि जो मैं चाहता हूँ वो तुम हो। तुम्हारी सच्चाई। मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैंने कुरान खोला और सूरह रहमान की तिलावत शुरू की, लेकिन इस बार दुआ मुख्तलिफ थी। या अल्लाह, अगर ये मेरा नसीब है तो कोई मौजज़ा कर दे, वो मौजज़ा जो सिर्फ तू देख सकता है। सुबह मैंने लैपटॉप खोला और कैमरा सेटिंग्स को चेक किया। इन गश्तान लर्ज़ रहे थे, मगर दिल जैसे पुकार रहा था। अब वक्त आ गया है। मैंने अयान को मैसेज किया, क्या तुम कल वीडियो कॉल पर बात कर सकते हो? जवाब फ़ौरन आया, यस एनी टाइम यू से। मैंने सिर्फ लिखा, कल असर के बाद। अगले दिन मैं दिन भर खामोश रही, दिल में हलचल थी जैसे तूफ़ान आ गया हो। सबिया ने पूछा, आजकल बदला बदला लग रहा है, क्या बात है? मैंने कहा, बस दुआ करना, आज वो लम्हा है जिससे सब बदल सकता है। असर के वक्त मैंने खुद को तैयार किया, हल्की चादर ली, चेहरा जुज़वी ढांपा, कैमरा ऑन किया, लेकिन अभी वीडियो कॉल नहीं की। बस यूँ बैठ कर सोचती रही, अगर वो मुझे देखकर खामोश हो गया तो, अगर उसकी आंखों में झिझक या रहम आ गया तो मेरे अंदर का खौफ दोबारा जाग जाएगा। लेकिन इस बार एक नए अंदाज में। अब तो हिम्मत करनी ही पड़ेगी, या तो टूट जाऊंगी या खुद को पालूंगी। मैंने दोबारा दुआ की, या अल्लाह, अगर वो तेरा भेजा हुआ है तो मेरी इज़्ज़त रख ले। अयान का कॉल आया, दिल धड़क रहा था। मेरी उंगली ने स्क्रीन पर कॉल कबूल की। अभी कैमरा बंद था। मैंने आंखें बंद की और बिस्मिल्लाह कहकर कैमरा ऑन कर दिया। दूसरी तरफ खामोशी छा गई। अयान ने कुछ नहीं कहा। चंद लम्हे बाद सिर्फ एक जुमला बोला, धीमी आवाज़ में, तुम्हारी आंखें वही हैं जो मैंने दुआ में मांगी थी। मेरी आंखों से बेआवाज़ आंसू बहने लगे। मैंने कैमरा बंद किया और सिर्फ इतना लिखा, शुक्रिया, तुमने मुझे मेरी नज़र में कीमती बना दिया। मैं नहीं जानती थी आगे क्या होने वाला है, लेकिन ये जानती थी कि शायद मेरी कहानी ख़त्म नहीं हुई, बस एक नया बाब खुल रहा था।
पर्दे के पार सच के साथ अयान की वो वीडियो कॉल ख़त्म हो चुकी थी, लेकिन उसका असर अभी मेरे वजूद में बाकी था। उसने कुछ नहीं कहा जो दुनिया कहती है, कोई सवाल नहीं किया, कोई अफसोस नहीं जताया। सर मेरी आंखों को पहचान लिया और उस एक जुमले ने मेरे अंदर बरसों से जमा हुआ खौफ हिला दिया। उसने कहा था, तुम्हारी आंखें वही हैं जो मैंने दुआ में मांगी थी। ये बात किसी शहर से कम नहीं थी, लेकिन दिल में एक खलश अभी भी बाकी थी। जब तक मैं ख़ुद को मुकम्मल देख न लूँ, तब तक ये मान लेना कि सब कुछ ठीक हो रहा है मेरे लिए मुमकिन नहीं था। मैंने आईने के सामने खड़े होने का फ़ैसला किया। एक बार, शायद आखिरी बार, मैं खुद से सच्चाई छुपाती रही। कई साल, कई मौसम, मगर अब सच का सामना किया बगैर आगे बढ़ना मुमकिन नहीं था। रात को कमरा खामोश था। बाहर बारिश की हल्की हल्की बूंदें खिड़की पर बज रही थीं। मैंने कुरान खोला और सूरह रहमान की तिलावत शुरू की। ऐसा लग रहा था जैसे हर आयत मेरी हड्डियों में जज़ब हो रही हो। तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। मेरे लब कपकपा रहे थे, लेकिन आवाज़ में एक फ़ैसला था। पानी की बोतल पर दम किया, उसे थाम कर बैठ गई। दिल की धड़कन बढ़ती जा रही थी। मैंने आहिस्ता आहिस्ता वो पानी चेहरे पर लगाया, जैसे हाथों से दुआ का लम्स देना चाहती हूँ। या रब, अगर ये आखिरी उम्मीद है तो इसे सच्चा कर दे। मैं सजदे में गई और देर तक वहीं रही। वक्त थम गया, आंखें बंद थीं और ज़ुबान पर सिर्फ एक फ़िक्र था, मुझे वो दे जो मेरे लिए बेहतर है। उसी हालत में नींद आ गई। शायद जिस्म थक गया था या रूह सजदे में सुकून पा गई थी। ख्वाब में वही चेहरा आया जो पहले कई बार आया था, मगर इस बार वो करीब था। वाज़े, तेरी दुआ कबूल हो चुकी है। सुबह आईना देखना, ये अल्फाज सुनकर मैं ख्वाब में ही चौंक गई, और जब आंख खुली तो खिड़की से सूरज की रोशनी अंदर आ रही थी। दिल में एक अजीब सी जंबिश हुई। ये आम सुबह नहीं लग रही थी। कमरे में हल्की खुशबू थी। शायद सबिया ने फूल रख दिए थे, या शायद ये मेरे दिल की हालत थी जो खुशबू बनकर बाहर आ रही थी। मैंने बिस्तर के नीचे से आईना निकाला, वही आईना जो बरसों से अखबार के अंदर लिपटा हुआ था। हाथों से अखबार उतारा, एक एक परत जैसे वक्त की तहें हटा रही हूँ। आईना साफ़ किया, हाथ कांप रहे थे, आंखें अब भी बंद थीं। मैंने हाथ में आईना लिया और इस बार ज़ुबान पर सिर्फ एक लफ्ज़ था, अल्लाह। फिर आहिस्ता आहिस्ता आंखें खोली, सांस जैसे रुक गई। सूरज की रोशनी जैसे मेरे वजूद में उतर चुकी थी। मैं अब भी वहीं बैठी थी, आईना गोद में रखा हुआ था और निगाहें अपनी अक्स पर जमी हुई थी। बार बार आंखें झपकाती, हर बार खुद को देखती, हर बार यकीन करने की कोशिश करती कि यह सब ख्वाब नहीं है। मेरा चेहरा वो मेरा ही था, मगर जैसे किसी नई तख्लीक से गुज़र कर वापस आया हो। ना जलने के निशान, ना कोई दाग, ना जलन, सब कुछ साफ, शफाफ, मुकम्मल, जैसे रब ने मेरे अंदर की रोशनी को बाहर कर दिया हो। मेरे लबों पर बस एक जुमला था जो बार बार दिल से निकल रहा था, या अल्लाह, तेरा शुक्र है, तेरा शुक्र है कि तूने मुझे फिर से अता किया। मेरी उंगलियां बेख्तियार चेहरे पर फिरती रहीं, जैसे हर आंच को छू कर यकीन करने की कोशिश कर रही हूँ कि ये मैं ही हूँ। उसी लम्हे सबिया कमरे में आई, मेरी हालत देखकर रुक गई और हैरत से बोली, तुम्हारा चेहरा। मैंने आहिस्ता से सर हिलाया, आंखों में आंसू लिए कहा, हाँ, ये मैं हूँ। रब ने जो मुझसे छीना था वो लौटा दिया, बल्कि और बेहतर करके वो करीब आई और मेरा चेहरा दोनों हाथों से थाम कर कहने लगी, यह मौजज़ा है हुरैन, मैंने ऐसी जगह कभी नहीं देखी कि ये तो जैसे नूर बन गया हो। मैं हंस दी, मगर वो हंसी खामोशी नहीं थी, वो एक कैद से आज़ादी की हंसी थी। मैंने वही शाल ओढ़ी जो कभी मामी ने कहकर फेंक दी थी, जले हुए लोगों पर ये नहीं सजती। आज उसी शाल में मैं आईने के सामने खड़ी थी और वो शाल भी जैसे मेरी फतह का झंडा बन गई। फिर मैंने अयान को वीडियो कॉल का मैसेज भेजा, अब अगर देखना है तो आज देखो सच का चेहरा। उसने फ़ौरन जवाब दिया, मैं तैयार हूँ, जितना तुम हो। कॉल शुरू हुई, कैमरा बंद था। मैं अपनी सांस काबू में लाई और फिर आहिस्ता से कैमरा ऑन किया। दूसरी तरफ अयान का चेहरा उभर कर आया। वो देख रहा था, साकित, खामोश, जैसे सांसें थम गई हों। फिर उसने एक गहरी, हुरैन, तुम वो हो जिसे मैं ख्वाब में देखता था, वो नहीं जिसे दुनिया देखना चाहती थी, बल्कि जिसे रब दिखाता है। मेरे आंसू फिर बहने लगे, वो आंखों से बाहर आते रहे और दिल अंदर से हल्का होता गया। अयान, मैं वही हूँ जो कल तक छुपती थी, आज मैं अपना सच तुम्हारे सामने रख रही हूँ। उसने आहिस्ता से कहा, और मैं तुम्हारे सच से मोहब्बत करता हूँ, तुम जैसी हो बिल्कुल वैसी। मैं खामोशी से सर झुकाए सुनती रही। फिर उसने कहा, क्या तुम अब मुझसे निकाह पर राज़ी हो? मैंने नज़रें उठाकर स्क्रीन पर देखा और सिर्फ एक जुमला कहा, मैं राज़ी हूँ। अगर रब भी राज़ी है
ویڈیو کال ختم ہوئی، لیکن دل میں جو طمانینت اتری تھی وہ ختم ہونے والی تھی۔ اسی شام مامی کمرے میں آئی اور میری طرف دیکھا، شاید کسی نے اسے بتا دیا تھا کہ اب میں پہلے جیسی نہیں رہی۔ اس کی نظر میرے چہرے پر پڑی اور وہ ٹھٹک گئی۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ بڑبڑانے لگی۔ وہ لمحہ جب میں نے خود کو مکمل پایا تھا، میری زندگی کا سب سے روشن دن تھا، لیکن میری روشنی مامی کے دل کا اندھیرا مزید بڑھا گئی۔ اگلی صبح صحن میں بیٹھ کر میں نے ناشتہ کیا۔ برسوں بعد پہلی بار کھلے آسمان کے نیچے صبیہ میرے ساتھ تھی۔ ماموں دور سے خاموشی سے دیکھ رہے تھے، جیسے انہیں سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیسے ہوا۔ مامی کمرے کے دروازے پر کھڑی تھی، نظریں مجھ پر جمی ہوئی جیسے کسی دشمن کو گھور رہی ہو۔ شام ہوتے ہی گلی میں کسی خاتون نے آ کر مامی کو مبارکباد دی۔ سنا ہے حورین بالکل ٹھیک ہو گئی ہے؟ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ نے معجزہ کر دیا۔ مامی نے جواب دیا، کیا معجزہ؟ سب ڈرامہ ہے، چہرے پر میک اپ ہے یا کوئی پلاسٹک سرجری کروائی ہے۔ میں جانتی ہوں یہ سب جھوٹ ہے۔ گھر کے اندر آ کر وہ دیوانہ وار چلانے لگی۔ میں نے جلایا تھا، اسے خود دیکھا تھا، میں نے کیسے ٹھیک ہو گئی، کیسے یہ سب فریب ہے۔ ماموں نے اسے روکنے کی کوشش کی، بس کر دو، اللہ کا شکر ادا کرو کہ وہ بچ گئی۔ وہ جھٹک کر بولی، نہیں، اب اگر ایک بار جلانے سے کچھ نہیں ہوا تو دوبارہ جلاؤں گی اسے۔ وہ کچن کی طرف لپکی، اس کی چال میں وحشت تھی۔ ہاتھ میں تیل کا ڈبہ اٹھا لیا، گیس آن کی، چولہے پر تیل رکھا اور بڑبڑانے لگی، پھر سے وہی کرنا ہوگا، اب کی بار بچنے نہ پائے۔ اسی لمحے جیسے قدرت نے اس کے ارادے کو سن لیا ہو، فرش پر گری چکنائی پر اس کا پاؤں پھسلا، وہ پیچھے کی طرف گری اور کھولتا ہوا تیل اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر سیدھا اس کے اوپر جا گرا۔ کچن میں ایک بھیانک چیخ گونجی، پورا گھر دہل گیا، جل گئی۔ مامی کی چیخ سن کر سب لوگ دوڑ کر کچن کی طرف گئے۔ صحن سے میں بھی اٹھی، قدم بھاری تھے، دل بے چین۔ کچن میں داخل ہوئی تو وہ فرش پر تڑپ رہی تھی، چہرے پر تیل کے چھینٹے، جلد جل چکی تھی، آنکھوں میں تکلیف، چہرے پر وہی خوف جو برسوں پہلے میرے چہرے پر تھا۔ کچھ لمحے میں چپ رہی، ہر کسی کی زبان بند تھی، صرف مامی کی چیخیں سنائی دے رہی تھیں۔ پھر میں آگے بڑھی، اس کے پاس بیٹھ گئی اور دھیرے سے کہا، یہ وہی تیل ہے جو میرے لیے رکھا تھا، مگر رب نے اپنا انصاف دکھا دیا۔ مامی نے آنکھیں اٹھائیں اور مجھے دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں وہ تکبر، وہ نفرت سب غائب ہو چکے تھے۔ اب صرف ندامت تھی اور بے بسی۔ زبان ہلانا مشکل تھا اس کے لیے، پھر بھی اس نے لرزتی آواز میں کہا، حورین مجھے معاف کر دو بیٹا، مجھے معاف کر دو، میں جل گئی۔ میں نے اس کے ہاتھ کو تھاما جو لرز رہا تھا۔ صبیہ نے پیچھے سے کہا، ایمبولینس کو فون کرو۔ ماموں نے تیزی سے فون ملایا۔ ہسپتال پہنچنے تک مامی ہوش میں تھی مگر مسلسل رو رہی تھی۔ مجھے یقین نہیں تھا وہ سب میرے ساتھ ہوگا جو میں نے اس کے ساتھ کیا۔ میں نے تو بس اس کی زندگی برباد کرنا چاہیے تھی۔ میں نے اس کے چہرے کی طرف دیکھا جس پر اب وہی زخم تھے جیسے کبھی میرے چہرے پر تھے۔ ڈاکٹر نے علاج شروع کیا۔ میں ہسپتال کے کوریڈور روم میں خاموش بیٹھی رہی۔ ماموں میرے پاس آئے، بولے، حورین بیٹا، اگر تو بدلہ لیتی تو ہم کچھ نہ کہتے، مگر تو نے معافی دے دی۔ میں نے جواب دیا، یہ بدلہ نہیں، یہ اللہ کا فیصلہ ہے، میں نے کچھ نہیں کیا۔ کیا رب نے خود فیصلہ سنایا؟ 2 دن بعد مامی کی حالت قدرے بہتر ہوئی۔ میں اس کے بستر کے قریب گئی، وہ مجھے دیکھ کر رو دی۔ میں اب جینے کے لائق نہیں رہی، جس آگ میں تجھے جھونکا اب خود اسی میں جل گئی۔ میں نے نرمی سے کہا، اللہ سب کو توبہ کا موقع دیتا ہے، شاید یہ تیرے لیے وہی لمحہ ہے۔ وہ آہستہ سے بولی، کیا تو پھر بھی میرے لیے سورہ رحمان پڑھے گی؟ میں نے سر ہلایا، ہر روز جیسے رب نے میرے لیے سن لی تھی، شاید اب وہ تیرے لیے بھی رحم کرے۔ ہسپتال کے اس بستر پر لیٹی مامی اب وہ عورت نہیں تھی جو مجھے گالی دیتی تھی، نفرت کرتی تھی مجھ سے۔ وہ اب ایک ٹوٹا ہوا انسان تھی جسے میں نے گر کر نہیں، معاف کر کے جیتا دیکھا۔ جب میں ہسپتال سے نکلی تو باہر کا آسمان صاف تھا، ہلکی ہوا چل رہی تھی، میرے ساتھ صبیہ تھی۔ وہ بولی، انصاف کبھی ظلم سے نہیں آتا، وہ صبر سے آتا ہے، اور تو نے صبر جیت لیا۔ حورین، میں نے آسمان کی طرف دیکھا اور دل ہی دل میں کہا، تو نے خود انصاف کیا، میرے ہاتھوں کو کبھی خون میں رنگنے نہیں دیا، یہ تیری سب سے بڑی رحمت ہے۔ یہ رب کا نظام ہے، اور جب وہ خود نازل ہو تو نہ ظلم بچتا ہے نہ ظالم، اور میں اس دن رب کی قدرت کو آنکھوں سے دیکھ چکی تھی۔ مامی کی حالت اب کچھ بہتر ہو چکی تھی، مگر چہرہ اور بازو بری طرح متاثر تھے۔
وہ مسلسل ہسپتال کے بیڈ پر لیٹی رہتی، سرہانے قرآن رکھتی اور ہر آنے والے کی طرف نظریں اٹھا کر دیکھتی جیسے کسی سے معافی مانگتی ہو۔ ڈاکٹرز کہتے تھے کہ جلد کا ریہیبلیٹیشن شروع ہو سکتا ہے، لیکن چہرے کے نشانات ہمیشہ رہیں گے۔ ماموں نے ایک دن مجھے بلایا، حورین اسے تم سے بات کرنی ہے، شاید دل ہلکا کرنا چاہتی ہے۔ میں خاموشی سے ساتھ ہو لی۔ دل میں کوئی انتقام نہیں تھا، نہ کوئی غصہ، بس جیسے کوئی آخری باب مکمل کرنے جا رہی ہوں۔ کمرے میں داخل ہوئی تو مامی نے آنکھیں اٹھا کر میری طرف دیکھا جیسے پہچاننے کی کوشش کر رہی ہو، پھر آہستہ سے بولی، میں ہار گئی حورین، تم جیت گئی۔ اس کی آواز میں وہ نفرت نہیں تھی جو کبھی اس کے ہر جملے میں ہوتی تھی، بلکہ ایک لرزتی ہوئی سچائی تھی۔ میں نے تیرا چہرہ جلایا تھا، اللہ نے میرا چہرہ جلا دیا، مجھے معاف کر دے بیٹا، مجھے معاف کر دے، میں نے تجھے بہت ستایا، بہت ستایا۔ اس کی آواز آنسوؤں میں گم ہو گئی۔ میں چند لمحے چپ رہی، پھر اس کی آنکھوں میں دیکھا، وہاں نفرت کا زہر نہیں، بس ندامت کی نمی تھی۔ میں نے آہستہ سے اس کا ہاتھ پکڑا، میرا چہرہ رب نے بچایا اور دل میں نفرت رکھنے کا حق بھی چھین لیا۔ میں تمہیں معاف کرتی ہوں، وہ رو دی جیسے برسوں کی گرد ایک لمحے میں دھل گئی۔ میرے ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیا، مجھے سورہ رحمان سنا دو، شاید کسی کو سکون مل جائے مجھے۔ میں اس کے پاس بیٹھ گئی، قرآن کھولا اور اسی آیت سے آغاز کیا جو میری زندگی کا سہارا بنی۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ آواز میں سکون تھا اور کمرے میں فضا میں ایک ایسی نرمی تھی جو الفاظ سے باہر تھی۔ اسی دوران دروازہ کھلا اور ایان اندر داخل ہوا۔ وہ چند قدم چلا، پھر میرے پاس آ کر بیٹھ گیا، خاموشی سے میرا ہاتھ تھاما اور دھیرے سے کہا، میں تمہیں صرف تمہارے چہرے سے نہیں، تمہارے روح سے بھی چاہتا ہوں۔ مامی نے اس جملے کو سنا اور آنکھیں بند کر لیں۔ شاید اب اسے یقین آ گیا تھا کہ رب کا انصاف کامل ہے۔ میں نے ایان کی طرف دیکھا، جب رب کسی کی آزمائش ختم کرتا ہے تو اسے عزت بھی اسی شان سے لوٹاتا ہے۔ چند دن بعد مامی کو ڈسچارج کر دیا گیا۔ وہ ویل چیئر پر تھی، حرکت محدود، مگر دل بدل چکا تھا۔ وہ روز مسجد کے باہر بیٹھتی، قرآن ہاتھ میں ہوتا اور زبان پر سے استغفار۔ محلے والوں نے حیرت سے یہ بدلا ہوا چہرہ دیکھا۔ پہلے جو عورت دوسروں پر طنز کرتی تھی، اب خود اپنی خاموشی سے سبق دے رہی تھی۔ ہماری شادی سادگی سے ہوئی، نہ کوئی بینڈ، نہ کوئی بڑی تقریب، صرف نکاح، کچھ قریبی لوگ اور رب کا ذکر۔ جب مولوی صاحب نے میرا نام لے کر کہا قبول ہے تو میں نے پورے یقین سے کہا قبول ہے۔ ایان نے میری طرف دیکھ کر مسکرا کر کہا، اب زندگی کی ہر رات سورہ رحمان سے شروع ہوگی اور تمہارے چہرے پر ختم۔ شادی کے بعد نئی زندگی شروع ہوئی، لیکن سب کچھ بدلا نہیں۔ میری تلاوت وہی تھی، قرآن اب بھی میرے سرہانے رکھا ہوتا ہے اور دعا ہر نماز کے بعد ہوتی ہے، یا اللہ مجھے شکر گزار بنا اور وہ دل دے جو مجھے معاف کرنا جانتا ہو۔ مامی اکثر شام کے بعد گھر سے باہر بیٹھتی، کچھ بچے ان کے پاس آ کر سورہ یاسین پڑھتے اور وہ چپ چاپ سنتی رہتی۔ ایک دن میں ان کے پاس سے گزری تو انہوں نے آہستہ سے سلام کیا۔ میں رکی، مسکرا کر جواب دیا، السلام علیکم امی۔ وہ رو پڑی، یہ لفظ شاید سننے کی لائق نہیں رہی۔ میں نے کہا، جب رب معاف کر دے تو ہم کون ہوتے ہیں؟ دروازہ بند کرنے والے۔ اب میں ان عورتوں کے لیے لیکچر دیتی تھی جو خود سے نفرت کر بیٹھی تھی۔ میں انہیں آئینہ نہیں، قرآن دکھاتی تھی، بتاتی تھی کہ اصل خوبصورتی کہاں ہوتی ہے اور زخموں کا بھی رزق ہوتا ہے اگر وہ صبر میں ڈھل جائیں۔ میرے نکاح کی تصویر جس میں میں سفید لباس میں سورہ رحمان تھامے بیٹھی تھی سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی۔ کسی نے لکھا، یہ وہ دل ہے جو آگ میں جل کر بھی خوشبو دے گیا۔ میں جانتی ہوں یہ سب میرے رب کا کرم تھا، وہ رب جس نے مجھے دوبارہ جینے کا موقع دیا، عزت دی اور معاف کرنے کا حوصلہ دیا۔ اور آج جب میں ہر بار مامی کو مسجد کے باہر قرآن پڑھتے دیکھتی ہوں تو دل سے صرف ایک ہی جملہ نکلتا ہے، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ اور تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے، کیونکہ رب جب دے تو اس کی شان سے دیتا ہے اور جب لے تو سکھا کر واپس دیتا ہے۔ دوستو، اس ویڈیو میں بتایا گیا ہے کہ اللہ کی شان بہت بڑی ہے اور وہ کسی کو معاف نہیں کرتی جو زیادتی کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند ہے تو ہماری چینل شوکت وائس کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔